हेलो हेलो। कौन? आप कौन? जी आप कौन? आपकी मिस कॉल आई हुई थी। अच्छा अच्छा, आरिफुल हक्कानी साहब बात कर रहे हैं? आप कौन? मैं मोहम्मद इकबाल बात कर रहा हूँ। मोहम्मद इकबाल? जी जी। कहाँ से? बेंगलोर से। बेंगलोर से? लगाया था फोन आपको, लेकिन आपका फोन रिसीव नहीं हुआ। अच्छा, फरमाए। कोई खास काम? हाँ, खास काम था। अगर आपके पास है टाइम तो बात कर सकते हैं, और टाइम नहीं है अगर आपके पास तो बाद में बात कर सकते हैं। तो बताएं, खास काम बताएं अपना। वही एक तक़वियतुल ईमान की एक इबारत थी, उसी के मुतालिक कुछ बात करना था। तक़वियतुल ईमान की इबारत पर आपको बात करनी है? जी जी। सबसे पहले उसके मुसन्निफ पे बात ना हो जाए? मुसन्निफ पे बात? हाँ, जब मुसन्निफ जो है मौजूद है, मुसन्निफ के बाद में बात हो जाएगी। नहीं नहीं, इबारत में मुझे डाउट है, वही डाउट क्लियर करना है। नहीं नहीं, देखो, इबारत जो आप पेश करेंगे तक़वियतुल ईमान की, तो तक़वियतुल ईमान किताब किसकी है? अब उसमें तो लिखा हुआ है शाह इस्माइल देहलवी। शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की है ना? हाँ। तो आप शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह को क्या मानते हैं? हम तो उनको मुसलमान नहीं मानते। मुसलमान नहीं मानते, फिर क्या मानते हैं? फिर क्या मानते हैं? जब मुसलमान ही नहीं है तो काफिर हम मानते हैं। हाँ तो साफ बोलो ना। हाँ तो साफ तो बोल रहा हूँ, मैं काफिर मानता हूँ, उनको मुसलमान ही नहीं मानता। आपका कहना यह है कि मौलाना शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह काफिर हैं। अब जो मौलाना शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह को काफिर ना कहे, मुसलमान समझे, अहले ला इलाहा इल्लल्लाह में से इनको शुमार करे, और क्या बोलते हैं कि इनकी तकफीर ना करे, तो उसके ऊपर भी कुछ हुक्म लगना चाहिए। किसके ऊपर हुक्म लगना चाहिए? जो तकफीर ना करे उनकी? जी, मौलाना शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की जो तकफीर ना करे, और जो है उनको काफिर ना कहे, और क्या बोलते हैं, उनको अहले ला इलाहा इल्लल्लाह में शुमार करे, यानी मुसलमान समझे, तो ऐसे शख्स पर क्या फतवा लगेगा? ऐसे शख्स पर क्या फतवा लगेगा? जब तक आदमी का कुफ्र आया नहीं होता है तब तक उस पर कोई कुफ्र का फतवा नहीं लगाया जा सकता। अब मैं समझ गया तुम कहना क्या चाहते हो। नहीं आया, जी जी, आया, जहाँ तक कुफ्र आया होने का सवाल है, तो आपको मालूम होगा अल कौकबतुश शहाबिया, ठीक है, और दीगर अहमद रजा बरेलवी साहब की किताबें हैं जिनमें मौलाना शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की तकफीर की गई है। गोया कि उनके कुफ्र पर सफहात के सफहात जो सियाह कर दिए आला हजरत ने। और यहाँ तक लिख दिया कि शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह जो हमारे बुजुर्ग हैं, हमारे अकाबिर हैं, कि वो इतना बड़ा गुस्ताख है, इतनी बड़ी उसने गुस्ताखी की है कि ऐसी गुस्ताखी किसी पंडित यहूदी ने भी नहीं की है। ठीक है। फिर उसके बाद कहा कि मैं इनको जो है काफिर नहीं कहता, उलमाए मुहतातीन भी इन्हें काफिर ना कहें, मैं इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की तकफीर नहीं करता, इनको अहले ला इलाहा इल्लल्लाह में शुमार करता हूँ, यानी उनमें से मानता हूँ। जी जी, तमहीद ईमान महाशा ईमान की पहचान मैं आपको साबित करके दूंगा। ये आपने जो कहा है ये ऐसा नहीं है। अच्छा, ऐसे बिल्कुल यही इबारतें आपके प्रचलन में मैं इरसाल करूंगा। और जब सुनिए, अहले इस्लाम नहीं कह रहा हूँ, अहले ला इलाहा इल्लल्लाह। अब अहले इस्लाम मुराद ले लीजिए या अहले मुसलमान मुराद ले लीजिए, कुछ भी ले लें, वो आपकी मर्जी है, लेकिन ये आपके आला हजरत ने लिखा है। तो अब बताइए आपने, सुनिए, नहीं मेरे भाई, मैं क्या कह रहा हूँ, जब आपने कहा कि मौलाना शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह काफिर हैं, ठीक है, अब काफिर को जो काफिर ना कहे, तो आला हजरत का हुस्सामुल हरमैन में फतवा क्या है? मन शक फी कुफ्रिही व अज़ाबिही फक़द कफर। जो इनके कुफ्र में शक करे, अजाब में शक करे, वो क्या है? खुद ही काफिर है। ठीक है। तो आला हजरत ने कहा कि आला हजरत ने 70
جو ہے وجہ سے مولانا شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو کافر قرار دیا، گستاخ رسول قرار دیا، اس کے بعد لکھا کہ جو ہے تمہید ایمان محاشیہ ایمان کی پہچان میں لکھا کہ میں اسماعیل دہلوی کی تکفیر نہیں کرتا اور علماء محتاطین بھی انہیں کافر نہ کہیں، یہی فتویٰ ہے، یہی ثواب ہے، اسی پر فتویٰ ہے کہ علماء محتاطین انہیں کافر نہ کہیں۔ اب آپ کافر کہہ رہے ہیں تو آپ بتائیے آپ اعلیٰ حضرت کے مخالفت کرنے والے ہوئے کہ نہیں؟ تو جس وقت اعلیٰ حضرت نے یہ کفر کا فتویٰ نہیں لگایا تھا، ٹھیک ہے، اس وقت تک اسماعیل دہلوی کے کفر جو ہے آیا نہیں ہوئے تھے۔ آپ فتاوی نہیں، تحقیقات میں جو ہے تمہارے مولویوں نے واضح لکھا ہے کہ مولوی احمد رضا بریلوی نے جو ہے کیا بولتے ہیں تکفیر اس لیے نہیں کی کیونکہ ان کو ان کی عبارات میں جو ہے اسلام کا پہلو نظر آیا۔ اچھا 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 جی، یہ میں یہ اسکین بھی انشاءاللہ آپ کے پاس روانہ کر دوں گا، اور جو جب ویڈیو بنے گی تو اس میں بھی لگا دیا جائے گا۔ تو میں کیا کہتا ہوں کہ مولانا اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو عبارات ہیں جن کی وجہ سے بریلوی حضرات جو ان کو کافر قرار دیتے ہیں، جیسے تقویت الایمان کی عبارت ہے یا جو ہے صراط مستقیم کی عبارت ہے، ٹھیک ہے، تو ان عبارات میں اعلی حضرت کو کیا ہے اسلام کا پہلو نظر آیا، اس لیے کف لسان کیا، ان کو کافر نہیں کہا۔ یہ تمہارے مولوی کہہ رہے ہیں جان بچانے کے لیے، اور کوئی راستہ ہے نہیں، اور کوئی راستہ ہے ہی نہیں، اور کوئی راستہ نہیں ہے، اس لیے جو ہے جان بچانے کے لیے خاموش رہیں، پہلے میری بات مکمل ہو جانے دیں، ٹھیک ہے۔ کیا ہوتا ہے نا کہ آپ لوگ جان بچانے کے لیے جو ہے تمہارے مولوی نے لکھا، تحقیقات کے مصنف نے لکھا کہ جو ہے اس میں جو ہے اعلیٰ حضرت کو کیا بولتے ہیں اسلام کا پہلو نظر آیا، اس لیے کف لسان کیا، ٹھیک ہے۔ حالانکہ میں آپ کو بتاؤں کہ اعلیٰ حضرت حسام الحرمین کے فتوے سے خود کافر ہو گیا، اور آپ جو ہے اعلیٰ حضرت کو مسلمان سمجھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کے اوپر بھی کفر کا فتویٰ آئے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں کیا سمجھتا ہوں، میں کیا نہیں سمجھتا ہوں، وہ اس پہ ابھی بحث نہیں ہو رہی ہے، بحث اس پر ہو رہی ہے کہ حسام الحرمین کے فتوے سے اعلیٰ حضرت کافر ہوا۔ اب آپ کو یہ چاہیے کہ آپ جو اعلیٰ حضرت کے اوپر جو کفر لگا ہوا ہے اس کو ہٹائیں، اس کو دور کریں۔ سنیے جناب، جی حسام الحرمین کب لکھی گئی ہے وہ آپ نے دیکھا ہے؟ حسام الحرمین کب لکھی گئی ہے کب نہیں لکھی گئی ہے اس سے مجھے کوئی غرض ہی نہیں ہے، اس سے مجھے کیا غرض ہے یار، اس کے مطابق تو بات ہوگی، بات اس کے متعلق کہاں ہو رہی، اس کا فتویٰ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ پڑھی ہے حسام الحرمین کی تم نے عبارت پڑھی ہے، تو حسام الحرمین جب لکھی گئی تھی دہلوی کا کفر جو ہے وہ آیا نہیں ہوا تھا، آپ نے اسی لیے کفر کا فتویٰ اس پر نہیں لگایا، بعد میں آپ نے کفر کا فتویٰ اسماعیل دہلوی پر لگایا ہے جب اس کی عبارتوں کو دیکھا گیا۔ اچھا، اس کی عبارتوں کو پڑھا، اس کی عبارات کو مولوی احمد رضا بریلوی نے حسام الحرمین لکھنے کے بعد جو ہے کافر کہا ہے نا مولانا شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو۔ ہیلو، میں کیا کہہ رہا ہوں کہ حسام الحرمین مولوی احمد رضا بریلوی لکھ چکا تھا، اس کے بعد جو ہے مولانا شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی تکفیر کی۔ ہاں، اچھا، تو یہ من شک فی کفری و عذابی فقد کفر کا فتویٰ نہیں لگے گا؟ بالکل لگے گا۔ جب لگے گا تو اس میں جھگڑا کیا ہے یار، چاہے وہ بعد میں لکھے یا پہلے لکھے یا بعد میں لکھے، اس پر کوئی واویلا ہی نہیں ہے۔ مصداق میں اس زمانے میں بھی لوگ آتے ہیں، ایسا نہیں کہ اسی زمانے میں، بس وہی تو میں ثابت کرنا چاہتا ہوں، جب اس زمانے میں بھی لوگ آتے ہیں تو بتاؤ اعلیٰ حضرت آیا کہ نہیں آیا؟ کیسے آیا؟
क्योंकि मौलाना शाह इस्माइल दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के कुफ्र पर मौलवी अहमद रजा बरेलवी ने कई किताबें लिखी, ठीक है, और उन किताबों के सफहात स्याह कर दिए मौलाना शाह इस्माइल दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की तकफीर करते करते। यहाँ तक लिख दिया कि ऐसी गुस्ताखी की है, इतना बड़ा ये काफिर और गुस्ताख है कि ऐसी गुस्ताखी ना किसी पंडित ने की, ना यहूदी की, ना नहीं की, इतना बड़ा गुस्ताख है ये। लेकिन फिर भी बाद में ये सारी कुफरियात लिखने के बाद में लिखा तमहीद ईमान मा हाशिया ईमान की पहचान कि मैं इस्माइल दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की तकफीर नहीं करता। उलमाए मुहतातीन भी इन्हें काफिर ना कहे, यही हमारा मजहब है, इसी पर फतवा है, इसी पर फतवा है कि शाह इस्माइल दहलवी रहमतुल्लाह अलैह को काफिर ना कहा जाए। और मैं इसको अहले ला इलाहा इल्लल्लाह में से मानता हूँ। अब बताओ, जो हुस्सामुल हरमैन का फतवा मन शक्क फी कुफरी व अज़ाबी फक़द कफर, ये आला हजरत की गर्दन में पड़ा या नहीं पड़ा? इधर से भी जवाब लोगे कि अब नहीं बोलते जाओगे? बोले बोले बोले। हाँ, अब रही बात, क्या रही बात? जो हाँ इबारतें जो हैं, अब वो तक़वीतुल ईमान की जो इबारतें हैं, ठीक है, उस इबारत के तहत मौलवी इस्माइल देहलवी काफिर होंगे कि नहीं, जो अभी मैं बताने जा रहा हूँ, पढ़ने जा रहा हूँ। उसमें तो तुम्हारे मौलवी कह चुके हैं कि हमें, हमारे मौलवी जब कहे थे, जब उसका कुफ्र आया नहीं, नहीं, सुनो बेटा, जब ये तमहीद ईमान मा हाशिया ईमान की पहचान, ठीक है, इसमें लिखा कि मैं उनको अहले ला इलाहा इल्लल्लाह में से मानता हूँ, उनकी तकफीर नहीं करता, ठीक है, इसी को मद्देनजर रखते हुए तहकीकात का मुसन्निफ जो है तुम्हारा, वो लिखता है कि अहमद रजा बरेलवी को इस इस्माइल दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की इबारात में इस्लाम का पहलू नजर आया, इसलिए तकफीर नहीं की। समझे तुम? जी, स्कैन भेज सकते हो? बिल्कुल, जी, मैं जितने स्कैन और जितने हवाले दे रहा हूँ सारे के सारे वीडियो में लगाऊंगा और आपके पर्सनल में भी भेजूंगा, क्योंकि मुझे आपका व्हाट्सएप नंबर अभी नहीं पता है, मुझे पता भी नहीं कि आप चलाते हैं या नहीं चलाते हैं, इस वजह से आप जब बताएंगे मैं इंशाल्लाह भेज दूंगा, ठीक है। लेकिन आप का ये कहना बिल्कुल ही गलत है, बेजा है, क्योंकि आप ये कह रहे हैं कि उस वक्त आला हजरत को जो है उनके इबारात में कुफ्र नजर ही नहीं आया था, उनको जो उसके कुफ्र को उजागर ही नहीं किया गया था, आया ही नहीं हुआ था शाह इस्माइल दहलवी रहमतुल्लाह अलैह का कुफ्र। तो ये किताबें कहाँ से लिखी? अल-कौकबतुश शहादिया और दीगर जो किताबें हैं जिनमें आला हजरत ने लिखा कि क्या बोलते हैं कि इस्माइल दहलवी के 70 वजह से जो है काफिर साबित किया, गुस्ताख साबित किया, ठीक है। अब जो गुस्ताख इतना बड़ा हो गया, इतना बड़ा जो गुस्ताख हो गया, उसको अगर कोई मुसलमान कहे, अहले ला इलाहा इल्लल्लाह में से माने और जो उसकी तकफीर ना करे, बोलो वो उसके ऊपर क्या हुक्म लगेगा, यही मैं पूछना चाहता हूँ। पूछना चाहे तो जो उसके कुफ्र होने में शक करे वो भी उसी दायरे में आएगा, वो भी काफिर हो जाएगा ना। हाँ, तो आला हजरत खुद काफिर हो गया, तो इसको बचाओ मेरे भाई। अरे बचाना क्या है, बचाना है आपको, क्योंकि सुनिए वो इबारत जो तुम भेज जी, वो इबारत में बार बार को यही बता रहा हूँ ना कि जब वो इबारत लिखी गई दरमियान आपने किस सन में उस पर को उसका फर्क है। देखिए मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, इस्माइल दहलवी के ऊपर आपने जब तफसीर फरमाई है तो कौन से सन में आपने फरमाई है? देखो सन और हिजरी से मुझे नहीं मतलब है, मेरा मकसद और मेरा मतलब ये है कि जब आला हजरत ने 70 वजह से मौलाना शाह इस्माइल दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की तकफीर की, काफिर कहा, गुस्ताख कहा, ठीक है। अब उसके बाद जो है आला हजरत को क्या ऐसी चीज नजर आ गई, कौन सी ऐसी बात आ गई जो वो कहने लगा
کیونکہ وہ کہنے لگا کہ میں اسماعیل دہلوی کی تکفیر نہیں کرتا. کیا پاگل ہو گیا تھا؟ سکوت اختیار فرمایا آپ نے نا. کیا سکوت اختیار فرمایا؟ ہاں، امام احمد رضا خان نے سکوت اختیار فرمایا کہ میں اسماعیل دہلوی کو میں کافر نہیں کہتا ہوں. کیوں نہیں کافر کہتا؟ ایک جگہ تو لکھ کے آیا 70 وجہ سے جو کافر ثابت کیا. پھر کیوں کیا ایسی بات پیش آئی کہ جو اس نے کہا کہ میں اسماعیل دہلوی کی تکفیر نہیں کرتا؟ آپ مجھے بتائیں. تو کافر ہوا کی تکفیر فرمائیے. تو جب تکفیر فرما دی، تکفیر فرما دی، کافر کہہ دیا، اور اتنا بڑا کافر کا، اتنا بڑا گستاخ کہا کہ ایسی گستاخی کسی پنڈت یہودی نے بھی نہیں کی ہے. اب اس کے بعد کہتا ہے کہ میں اسماعیل دہلوی کی تکفیر نہیں کرتا، میں ان کو اہل لا الہ الا اللہ میں شمار کرتا ہوں، مانتا ہوں، اور اپنے جو ہے علماء محتاطین کو یہ حکم کر رہا ہے کہ علماء محتاطین بھی انہیں کافر نہ کہیں. یہی ثواب ہے اور اسی پر فتویٰ ہے. یہ کب کہا میرے امام نے؟ جب اعلیٰ حضرت نے، ہمارے ہی لب و لہجے میں ہم بھی چلنا جی جب اعلیٰ حضرت نے کافر کہا، ٹھیک ہے، آخر میں تمہارے مولوی بھی اقرار کرتے اس بات کا کہ احمد رضا بریلوی صاحب نے اسماعیل دہلوی کو 70 وجہ سے، اور یہ جو ہے حاشیہ میں دیکھیے گا، تمہید ایمان، حاشیہ ایمان کی پہچان، اس کی حاشیہ میں آپ تلاش کریے گا، آپ کو ملے گا. تمہارے مولوی کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے اسماعیل دہلوی کو 70 وجہ سے جو ہے کافر کہا، لیکن آخر میں حکم یہی فرمایا کہ میں ان کی تکفیر نہیں کرتا، اور علماء محتاطین بھی انہیں کافر نہ کہیں. حکم آخری جو ہے اعلیٰ حضرت کا جو آخری فتویٰ ہے، اعلیٰ حضرت کا جو آخری فتویٰ ہے وہ یہی فتویٰ ہے کہ علماء محتاطین انہیں کافر نہ کہیں، میں اس کی تکفیر نہیں کرتا. تمہارے یہاں یہی پڑھائی جاتی ہے کہ دوسری تکفیروں مت. تو یہ آپ بکواس کر رہے ہیں نا. جب میں بولوں تو آپ خاموش رہیں، ٹھیک ہے؟ بکواس کیا کریں؟ جب میں بول رہا ہوں تو آپ بھی بول رہے ہیں. ارے جب میں بولوں تو آپ خاموش رہیں، اور جب آپ بولیں تو میں خاموش رہوں. اس کا اسکین بھیجیے، میں تحقیق کروں گا. جی آپ تحقیق کریں. جب آپ کو تحقیق ہی نہیں ہے تو تقویت الایمان کو کیوں لے کے آتے ہو؟ مولانا اسماعیل دہلوی، مولانا شاہ اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو موضوع بحث کیوں بناتے ہو؟ نہیں بات کرنی ہے، ان کی عبارت سے بات کرنی ہے. ان کی عبارات میں تو تحقیقات میں تمہارے مولوی نے لکھ دیا کہ اسلام کا پہلو نظر آیا. ہم کو ان کی عبارت پہ بات کرنی تھی تو آپ ارے اعلیٰ حضرت کو جب ان کی عبارات میں جو ہے اسلام کا پہلو نظر آ رہا ہے تو تجھے کیسے ڈاؤٹ ہو رہا ہے؟ ہم کو ڈاؤٹ کیوں نہیں؟ کیوں تمہارا مولوی یہ تصدیق کر رہا ہے، تائید کر رہا ہے کہ ان کی عبارات میں جو ہے احمد رضا بریلوی صاحب کو اسلام کا پہلو نظر آیا. اب تجھے ڈاؤٹ لگ رہا ہے، تجھے گستاخی نظر آ رہی ہے. یا تو کافر ہے یا تو مولوی احمد رضا بریلوی کافر ہے. ارے سنو گے یار، پہلے وہ کفر کا فتویٰ، یہ کفر کا فتویٰ نہیں. پہلے یہ بتائیے کہ اپنی عبارات فاسدہ ہے جو میں عبارت کرنے جا رہا ہوں، اس کے تحت اسماعیل دہلوی کافر ہو رہے ہیں کہ نہیں کافر ہو رہے ہیں؟ اگر آپ سچے مسلمان ہوں گے، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو، تو اگر آپ مسلمان ہوں گے تو اس کے تو آپ ثابت، آپ کو بھی یہ لگے گا کہ ہاں واقعی میں انہوں نے غلط کیا ہے. کیا نام بتایا تھا آپ نے نام کیا بتایا؟ اقبال، محمد اقبال رضا خانی صاحب. سنیے ہمیں جو ہے ان کی عبارات پر بحث ہی نہیں کرنی ہے، کیونکہ جب اس عبارت کے مصنف، اس عبارت کے لکھنے والے کو تمہارا امام، تمہارا مجدد خود کہہ رہا ہے کہ میں ان کو اہل لا الہ الا اللہ میں شمار کرتا ہوں، تو پہلے آپ جو ہے یہ فیصلہ کریں کہ تم صحیح ہو یا تمہارا مولوی احمد رضا بریلوی صحیح ہے.
क्योंकि जिसकी इबारत को मौजूद बहस बनाना चाहते हो, जिसकी इबारत को आप जो गलत साबित करने की कोशिश करने वाले हो, तो सुनिए गुस्ताखी, अरे भैया उसी गलत इबारात में बकौल आपके तो मौलवी अहमद रजा बरेलवी को तो इस्लाम का पहलू नजर आया। कहाँ से हो पहले ये तो बताओ जरा, कम से कम ये तो मालूम पड़े। क्या आप कहाँ से हो? भैया मैं कहाँ से हूँ कहाँ से नहीं हूँ ये असल नहीं है, बल्कि असल ये कि आप अपने आला हजरत को कुफ्र के दलदल से निकालो, ये असल है। हाँ हाँ हम निकालेंगे। कब निकालोगे? कब निकालोगे? हुस्सामुल हरमैन का जो फतवा है, जो पागल रजा ने जो है अंधी तकलीद और जो है क्या बुग़्ज़ इनाद की बिना पर जो दिया था, ठीक है, उसकी जद में खुद ही आ गया। पहले हदीस जी, पहले हदीस हो गया? नहीं नहीं, हाँ देवबंदी, अहनाफ देवबंद से मेरा ताल्लुक है। हाँ वैसे तकलीद पर तुम आ गए तो इसीलिए मुझे डाउट हुआ कि पहले हदीस कैसे हो गया। क्यों तकलीद का लफ्ज मुंह से निकाल दूं तो जो है गैर मुक़ल्लिद हो जाऊंगा। नहीं नहीं वो बात नहीं है, पहले हदीस लोग नहीं, चलिए ये फालतू की बहस है। इकबाल रजा खानी साहब ये फालतू की बहस है, इस पे मुझे नहीं जाना है। बस आप ये बताइए कि क्या आप आला हजरत को दुनिया का बदतरीन काफिर मान लिए? इस्माइल देहलवी को तुम बिना काफिर मानते हो? हमें भैया मैं क्या मानूं मैं क्या नहीं मानूं उससे मुझे गर्ज नहीं है, लेकिन तुम जिनके मुक़ल्लिद हो, तुम जिनके मुरीद हो, तुम जिनके जो है नक्शे कदम पर चलते हो, जिनके मसलक में हो मौलवी अहमद रजा बरेलवी, वो कह रहा है कि मैं इसकी तकफीर नहीं करता, मैं इसको अहले ला इलाहा इल्लल्लाह में से मानता हूँ। उलमाए मुहतातिन भी इन्हें काफिर ना कहें, यही सवाब है और इसी पर फतवा है। सुनिए ये सफा नंबर 81 की इबारत का क्या करोगे जो उन्होंने इस तरीके से कुफ्र किया है? क्या सफा नंबर 81 की इबारत को क्या करोगे? हमें भैया आप सफा नंबर 81 के मुतालिक कह रहे हैं कि उसने कुफ्र किया है, तो जब उसने कुफ्र किया है तुमको कुफ्र नजर आया, लेकिन उसको तो इस्लाम का पहलू नजर आ रहा था। तुम्हारे मौलवी कह रहे हैं आला हजरत को इस्लाम का पहलू नजर आ रहा था, तुम्हें कुफ्र नजर आ रहा है। और जो है आला हजरत ने ये भी कहा कि कोई उलमाए मुहतातिन इन्हें काफिर ना कहे। आप काफिर काफिर और कुफ्र रट रहे हो, ये कौन सी यार दोगला पन है तुम्हारा? अगर तुम मौलाना शाह इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह को काफिर साबित करने की नाकाम कोशिश करने में लगे हो तो बेटा ये तुम्हारी गलत फहमी है, क्योंकि इससे तुम्हारा मौलवी अहमद रजा बरेलवी नहीं बचेगा, वो भी कुफ्र के घाट उतर जाएगा। समझ रहे हो? अरे आरिफुल हक्कानी साहब जी, उस इबारत का सियाबो सिबाक तो समझो पहले क्या है। नहीं अरे सियाबो फतवा दिया। हाँ क्या बोल रहे हैं? कब आपने फतवा दिया, कब नहीं फतवा दिया? देखो हाँ इसका खुलासा मैं कर रहा हूँ, देखो पहले जो है सुनो हजरत मौलवी साहब सुनो, सबसे पहले तुम्हारे अहमद रजा बरेलवी जो आपके इमाम है, आपके मुजद्दिद हैं, ठीक है, आपके मुहक्किक हैं, ठीक है, वो मुजद्दिद कैसे बने इसकी थोड़ी सी झलक मैं आपके सामने रख रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि वो मुजद्दिद कैसे बने। उन्होंने आले तनासुल के 9 जोड़ साबित किए, ठीक है, तहकीक की, इसलिए वो मुजद्दिद बने, ये तुम्हारी किताबों में लिखा है। खैर अब आते हैं मुजद्दिद कौन? आपकी जमात में मुजद्दिद कौन है? सुनिए हमारे जमात के मुजद्दिद कौन है कौन नहीं इस पर बहस नहीं, बात चल रही आला हजरत के कुफ्र ईमान पर, आला हजरत के कुफ्र ईमान पर। तो आला हजरत ने जो इस्माइल देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की तकफीर की है, पहले तकफीर की है 70 वजह से। कितने वजह से? 70 वजह से। 70 वजह से, ये आप मानते हैं ना?
ٹھیک ہے بولو آگے. ہاں یہ تمہید ایمان ما حاشا ایمان کے اندر بھی آپ کو مل جائے گا. تمہارے مولویوں نے اقرار کیا ہے کہ 70 وجہ سے اعلیٰ حضرت نے اسماعیل دہلوی کو کافر کہا، لیکن اب اسی تمہید ایمان میں یہ بھی لکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، لکھ کیا رہے ہیں کہ آخر میں حکم یہی لکھا کہ میں اسماعیل دہلوی کی تکفیر نہیں کرتا اور علماء محتاطین بھی انہیں کافر نہ کہیں. تو جو اعلیٰ حضرت کا آخری فتویٰ ہے، جو اعلیٰ حضرت کا آخری حکم ہے وہ یہ ہے کہ میں اسماعیل دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی تکفیر نہیں کرتا. جی وجہ کیوں نہیں پڑھ رہے ہو؟ اس وجہ سے آپ نے اس کے اوپر کفر کا فتویٰ صادر فرمایا. کیا وجہ تھی؟ ہاں وجہ پڑھی ہے نا. کیا وجہ؟ وہاں پہ یہ عبارت نہیں لکھی ہے جب تک اس کا کفر مکمل طور سے آیا نہیں ہوا تھا تب تک امام محمد رضا خان نے اس کو کافر نہیں لکھا. لیکن جب اس کے کفریہ عبارت جب اس کے سامنے پیش آئے تو 70 کیا بولے آپ نے 70 دلائل کے ساتھ 70 وجہ سے 70 وجہ سے 70 کا حکم آپ نے لگایا. ہاں ٹھیک ہے. ہاں تو یہ فتویٰ جب آگے پڑھو آگے یہ لکھا کہ آخر میں یعنی 70 وجہ سے تکفیر کی اور 70 وجہ سے کافر کہا، گستاخ کہا، اس کے بعد آخر میں یہی حکم فرمایا کہ علماء محتاطین انہیں کافر نہ کہیں. میں اسماعیل دہلوی کی تکفیر نہیں کرتا، میں ان کو اہل لا الہ الا اللہ میں سے مانتا ہوں. ٹھیک ہے، تو آخری حکم یہ ہے اعلیٰ حضرت کا. آپ یار دھوکہ کیوں دے رہے ہیں؟ آپ کا مطالعہ نہیں ہے کتابوں کا میرے بھائی. آپ پہلے آپ عالم ہیں؟ اچھا یہ بتائیں. ہیلو ہیلو ہیلو